बात मुलाजमीन की करते हैं, क्योंकि मुलाजमीन का मानना है कि उनके मसाइल को दरपर्दा रख दिया गया है और ये डाउन करने के बाद अब मुलाजमीन के पास कोई भी चारा नहीं है कि वो टोकन एहतजाज करे, ये वो एहतजाज पर आए। मामला उन मुलाजमीन का है जो जम्मू और श्रीनगर के अंदर है। मुस्तकिल मुलाजमीन मांग कर रहे हैं कि उनका 3% डीए वाला मामला इल्तिवा में पड़ा है और उसके साथ साथ 60,000 से ज्यादा डेलीवेजर्स का मामला, जिसको लेकर नेशनल कॉन्फ्रेंस की हुकूमत ने वादा किया था कि एक राह अमल बनाते हुए इस मसले को हल किया जाएगा, लेकिन 100 दिन पूरा होने के बाद भी अभी तक भी इस मामले पर कोई चीज सामने नहीं आई है। और यही वजह है एम्प्लॉयज कंसल्टेटिव कमेटी, एम्प्लॉय जॉइंट कंसल्टेटिव कमेटी की तरफ से यह फैसला लिया गया है कि मुलाजमीन के दरपेश मसाइल को देखते हुए 16 जनवरी को जम्मू शहर और श्रीनगर के अंदर मुलाजिम एहतजाज करेंगे। और ताहम यह साफ कर दिया गया कि अभी तक सरकार की तरफ से न तो डीए वाले मामले पर कोई पेशरफ की है और ना ही रेगुलराइजेशन के मामले में कोई पेशरफ। यही वजह है कि वो अब एहतजाज पर जाएंगे और ये फैसला तब लिया गया जब हुकूमती इदारों को बार बार इस बात का खुलासा पेश किया गया कि इन मामलों की और संजीदगी के साथ बात करें, लेकिन मामला हुआ नहीं। यह इतना ही नहीं बल्कि एसआरओ की तरमीम भी चाहती है और साथ साथ ये भी माना जा रहा कि यह एहतजाज 13 जनवरी को होना था, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म साहब के दौरे जम्मू कश्मीर के पेश नज़र इसको मौखर किया गया और रिशेड्यूल अब यह कर दिया गया है 16 जनवरी को अब यह एहतजाज होगा। ताम खबर यह है कि आज जब यह एहतजाज श्रीनगर और जम्मू के अंदर होगा तो इसमें मुलाजमीन की शिरकत लाजमी नहीं, बल्कि सिर्फ मुलाजिम लीडर्स जहां जम्मू के अंदर एहतजाज करेंगे वहीं पर ये श्रीनगर के अंदर भी एहतजाज करते हुए नजर आएंगे। और ये याद रखिएगा 5 अगस्त 2019 के बाद मुलाजमीन का ये पहला बड़ा एहतजाज होगा जिसका आगाज आज ज्वाइंट कंसल्टेटिव कमेटी की तरफ से किया गया है। एजाज खान साहब हमारे साथ सरबराह ज्वाइंट कमेटी के जिन्होंने ये प्रोग्राम तश्कील दिया है। एजाज अहमद खान साहब बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। मुलाजमीन आज सरापा एहतजाज होंगे, 60,000 से ज़्यादा डेलीवेजरों का मामला है, 3% डीए का मामला है, इसके साथ साथ रेगुलराइजेशन और फिर जो प्रमोशन वाला मामला है वो भी अटका पड़ा है। और आपका मानना है कि 3 महीने का वक्त हुआ, हुकूमती इदारे खामोश, यानी नेशनल कॉन्फ्रेंस वाली हुकूमत पर एक बार फिर आज से एक महाज खोलने की तैयारी है। क्या हुकूमती इदारों की सर्द महरी के बाद आप मैदान में आए या आपको लग रहा है कि इसके बगैर कोई चारा नहीं? अस्सलाम वालेकुम गौर साहब, सबसे पहले आपके सभी सामीन को मेरी तरफ से प्यार भरा सलाम, सत श्री अकाल, आदाब। जैसा कि आपको पता है कि जम्मू कश्मीर यूटी में इलेक्शन हुए 3 महीने गुजर चुके हैं, तो हमें उम्मीद थी कि मुलाजमीन जम्मू कश्मीर जिन्होंने बड़ी सख्तियां उठाई, लेकिन हम उम्मीद करते थे कि जम्मू कश्मीर की उमर साहब की सरकार आते ही हमारे मसलों की, हमारी जो मसाइल है उनकी सुनवाई हो जाएगी। लेकिन 3 महीने गुजरने के बावजूद हमारे मामला जो के तो हैं। हमने चीफ मिनिस्टर साहब को भी 2 बार रिप्रेजेंटेशन भेजी, एक डायरेक्टली भेजी, दूसरे उनके एडवाइजर साहब के थ्रू भेजी, तीसरी बार हम चीफ सेक्रेटरी साहब से भी मिले, उन्हें भी अपने मसाइलों के बारे में आगाही की। हर कोई यही कहता है कि इंशाल्लाह बहुत जल्द आपका मसला हल होगा। लेकिन 3 महीने गुजरने के बाद जब हमें ऐसा लगा कि टाल मटोल की पॉलिसी की जा रही है, तो हुआ यूं कि तंग आमद व जंग आमद। हमें लगा कि अब हमें सड़क पे आने के बगैर कोई चारा है ही नहीं। जम्मू कश्मीर का मुलाजिम अमन पसंद मुलाजिम है। हम गैर जरूरी हड़तालों और गैर जरूरी एहतजाजों पे यकीन नहीं रखते हैं, लेकिन आपको पता है कि महंगाई आसमान छू रही है, हमारे मामलात हैं, हमारे मसाइल हैं। जहाँ तक डीए का मामला है, बहुत सारे इशूज है टॉप प्रायोरिटी पे। हमारे मुल्क के सभी रियासतों में जितने भी रियासतें हैं या यूटीज है, उन्होंने अपना डीए लिया है, लेकिन जम्मू कश्मीर एक वाहिद हम बदनसीब लोग हैं जो अभी तक हमको नहीं मिला। इसी तरह HRA हमारा 2% है और 1% है, 1 साल से पेंडिंग है, नहीं मिल रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि गवर्नर साहब आपने पहले भी इस पे प्रोग्राम किए हैं, आज भी मैं कहता हूँ, जीपी फंड का पैसा सरकारी मुलाजिम का अपना पैसा होता है। जैसे हम बैंक में नहीं रखेंगे, सरकार के पास रखते हैं जीपी फंड, ये सरकार के पास हमारी अमानत होती है। लेकिन ऐसा हुआ कि 12 सितंबर के बाद आज तक 4-4, 5-5 महीने लगते हैं कि जीपी फंड मुलाजिम नहीं निकाल पा रहे हैं।
یہ امانت میں خیانت ہے. سب سے پہلے میرا سوال یہ ہے کہ میں حکومت سے پوچھنا چاہتا ہوں، جو ہم اربوں روپے مہینے کاٹتے ہیں وہ پیسہ کہاں ہے، کس مد میں آپ ڈالتے ہو؟ جی پی فنڈ کا ہمارا پیسہ ہے، یہ ملازم کا پیسہ ہے، خون پسینے کی کمائی ہے ہماری، مجبوری میں ہم استعمال کرتے ہیں. گور صاحب آپ کو میں یہ بتاؤں کہ کینسر پیشنٹس ہیں جن کو ہسپتالوں میں علاج کرنا ہے، بچوں کی پڑھائی کے لیے، مکانوں کی مرمت کے لیے، بہت سارے مسائل، بچوں کی شادی کے لیے پیسہ رکھا جاتا ہے، لیکن جب یہ وقت پہ نہیں نکلے گا تو یہ افسوس کا مقام ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں سرکار کی طرف سے امانت میں خیانت کی. اچھا اعجاز صاحب، یہ جو آج آپ نے چاک آؤٹ کیا ہے پروگرام، کریں گے ریاست کے وزیر اعلیٰ کے دفتر کو کھٹکھٹایا، ایڈوائزر صاحب کے دروازے پر بھی پہنچے، چیف سیکرٹری صاحب سے بھی ملاقات ہوئی، ہر جگہ پر ایشورنس ملی، لیکن ایشورنس کے بعد جو عملی کام یا کاغذی کام ہونا تھا وہ نہیں ہوا. آج جس احتجاج کو پروگرام دیا گیا ہے یہ کس طریقے کا ہوگا؟ کیا خد و خال ہے پروگرام کا؟ کیا تمام ملازم گے جس طریقے سے ہم ماضی میں دیکھتے ہیں، یا سلیکٹڈ لیڈرز کا ہی یہ سمبولک پروٹیسٹ ہوگا آج؟ دیکھیے گور صاحب، امپلائی جوائنٹ کنسلٹیٹو کمیٹی لکھن پور سے لے کے سیماری تک جموں کشمیر کے ملازمین کی نمائندہ تنظیم ہے، لیکن ہم ذمہ دار لوگ ہیں، ہم اپنی ذمہ داریوں کو سمجھتے ہیں. ہم ایسا کوئی کام نہیں کریں گے جس سے عوام الناس کو تکلیف پہنچے. آج جو ہم نے پہلا پروٹیسٹ ہے کہ ہم اپنا احتجاج درج کرائیں گے، اس میں صرف لیڈرشپ ہوگی، امپلائی جوائنٹ کنسلٹیٹو کمیٹی کی لیڈرشپ ہوگی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر محکمے کی جو اپنی اپنی یونین ہے ان کے اپنے 5-5 10-10 آدمی ہوں گے. وہی سری نگر میں بھی احتجاج کریں گے، وہی 1 گھنٹے کا جموں میں بھی کریں گے. سابو ملازمین کو ہم نے نہیں لایا. ہم نہیں چاہتے ہیں کہ غیر ضروری طور عوام الناس کو تکلیف ہو. ہم اپنی ذمہ داریوں کو سمجھتے ہیں. ہم ہمیشہ جموں کشمیر کے ملازمین نے ہمیشہ محنت، لگن اور ایمانداری کے ساتھ جموں کشمیر کی لوگوں کی خدمت کی ہے اور آئندہ بھی کریں گے. لیکن جب ہمارے معاملات اور مسئلے جائیں گے، آپ بتائیے ہمارے پاس کون سا چارہ رہ جاتا ہے کہ ہم سڑک پہ نہ نکلیں. میں آج کے اس پروٹیسٹ کے مادھیم سے سرکار تک آنریبل ایل جی صاحب سے اور آنریبل چیف منسٹر صاحب سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ اس سے پہلے کہ ہم سارے لوگوں کو سڑکوں پہ نکالیں، بہتر ہے کہ ہماری یہ جو جائز مسائل ہے. تو اعجاز صاحب، احتجاج کا جب آپ نے پلان ترتیب دیا ہے، مختلف تنظیمیں جو اس وقت ملازمین کی قیادت کرتی ہیں، نمائندگی کا دعویٰ ہے، تمام لوگوں کی طرف سے آج آپ کو اس معاملے پر حمایت حاصل ہے؟ دیکھیے، یہاں جموں کشمیر میں سب سے بڑی آرگنائزیشن امپلائی جوائنٹ کنسلٹیٹو کمیٹی، جس میں جتنے بھی سرکاری محکمے ہیں، سرکاری، میں کارپوریشنوں کی بات نہیں کرتا ہوں، میں ڈیلیویژنوں کی بات نہیں کرتا ہوں، جتنے بھی سرکاری ڈپارٹمنٹ ہے وہ سارے اسی امپلائی جوائنٹ کنسلٹیٹو کمیٹی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جس میں ہمارے ٹیچرز ہیں، جس میں ہمارے فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے ملازم ہیں، جس میں ہمارے ایگریکلچر کے ملازم ہیں، ہالچر کے ملازم ہیں، جس میں ہمارے ہیلتھ کے ملازم ہیں، ایجوکیشن کے ملازم، سارے آنگن واڑیز ہے، آئی سی ڈی ایس کے جو بھی سرکاری ملازمین کی نمائندہ تنظیمیں ہیں، انہوں نے اس میں اپنی آج حمایت کی ہے. اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ وہ آج سارے لیڈر پریس کالونی میں حاضر ہوں گے. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے اور اپنی بات رکھنے کے لیے. اعجاز صاحب جوائن بتا رہے تھے کہ ملازمین کے معاملات پر حکومت کی غیر سنجیدگی کے بیچ توجہ دلانے کی بھی کوشش ہے، اور آج صرف جو قیادت کرنے والی تنظیمیں ہیں ان کے رہنما یا جو سربراہان ہیں یا لیڈرشپ ہے وہ احتجاج کرے گی، اور آئندہ کا پلان ہو سکتا ہے اگر اس کے بعد بھی معاملات حل نہیں ہوئے تو شاید ملازمین بھی سڑکوں پر نکلیں.